अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। शोबिज़ की नगरी से दो खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। दोनों के ऊपर जनाब एक अजीब सा वबाल मचा हुआ है और मैंने सोचा कि मैं आपको दोनों के बारे में बता दूं कि हकीकत और सदाकत क्या है। जनाब ये जो दोनों खबरें आपके सामने रखने जा रही हूँ उसमें एक खबर तो हानिया आमिर के हवाले से है। आप लोग जानते हैं कि हानिया आमिर पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ जो हैं वो इस वक्त एक्ट्रेस हैं। उनके बारे में जनाब खबर आ रही है कि उन्होंने अपने बचपन में होने वाले उनके साथ तशद्दुद और उनके साथ जो वायलेंस होती है और उनका बचपन किस कदर भयानक गुजरा है उसके बारे में उन्होंने बातचीत की है। उन्होंने अपने बचपन के बारे में क्या कुछ कहा है आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। इसके अलावा आपको मैंने बताना है कि एक खबर इस वक्त भारतीय इंडस्ट्री के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा चल रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि मुबैना तौर पर पाकिस्तानी एक मॉडल है जो कि स्कॉलरशिप के ऊपर पीएचडी कर रही थी, लेकिन पीएचडी को छोड़कर स्कॉलरशिप को छोड़कर उन्होंने फहश फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया है। वो पाकिस्तानी अदाकारा कौन है और आया वो है या नहीं है और उनका इसके ऊपर क्या रद्द अमल आया है, इसके बारे में भी आज के वीडियो में बात होगी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान की इस वक्त की जो सुपरस्टार हैं वो हैं जी हानिया आमिर। अपनी चुलबुली स्माइल और हमेशा मुस्कुराते रहने की वजह से वो लोगों को काफ़ी पसंद है, लेकिन बाज़ दफ़ा लोग उनसे एनॉय भी हो जाते हैं कि वो हर वक्त हर सिचुएशन में कैसे हंस लेती हैं। अब हानिया आमिर ने हाल ही में अपना एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने बताया है कि उनका बचपन कितना भयानक गुजरा है। आपको बता दूं कि मकबूल अदाकारा हानिया आमिर ने इंकशाफ किया है कि उनका बचपन इंतहाई बुरा और तकलीफ के साथ गुजरा है, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि दरअसल उनका बचपन ऐसा गुजरा है, इसी वजह से आज वो इतनी पुरएतमाद दिखाई देती हैं। लोग इस बात पे बड़े हैरान हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी का बचपन अगर इतना बुरा गुजरा हो तो वो पुरएतमाद दिखाई दे। हानिया आमिर ने हाल ही में मिडल ईस्ट में एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने अपने करियर समेत ज़ाती ज़िंदगी के ऊपर जो है वो खुल के बात की। उन्होंने बताया कि उनकी पैदाइश जो है वो रावलपिंडी में हुई थी और उनका बचपन और लड़कपन भी इस्लामाबाद और रावलपिंडी ही में गुजरा है। हानिया आमिर से जब ये पूछा गया कि वो इंडस्ट्री में कैसे आई थी तो इसका उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि बचपन ही से उनकी वालदा को व्लॉगिंग करने का शौक था। उन्होंने कहा कि उनकी वालदा के पास जो है वो एक हैंडी कैम हुआ करता था जिसके ऊपर उनकी कज़न समेत जितनी भी लड़कियां होती थी वो सब मिलकर अपने वीडियोज़ को शूट किया करती थी। इसी वजह से उन्होंने कहा कि मोबाइल पर उस वक्त जब उन्होंने काम का भी आगाज़ नहीं किया था तब डब स्मैश के वीडियोज़ आया करते थे। उनका कहना था कि उन्होंने यूनिवर्सिटी की तालीम के दौरान ही टिकटॉक भी बनाना शुरू कर दिए थे और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर डब स्मैश वाले वीडियोज़ जब वो बनाया करती थी तो उसी दौरान उनका ये कहना था कि उनको एक फ़िल्म की ऑफ़र आई और उन्होंने उस फिल्म को एक्सेप्ट कर लिया और उसका ऑडिशन दे दिया। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि बिस्मिल ड्रामा की जो हीरोइन हरीम फारूक है, उनका ये क्लेम है कि दरअसल हानिया आमिर को इंडस्ट्री में मुतारिफ़ करवाने वाली वो खुद हैं, लेकिन हानिया आमिर ने उसमें हरीम फारूक का कोई नाम नहीं लिया, बल्कि उन्होंने कहा कि जनाब वो तो एक ऑडिशन के लिए, फ़िल्म के ऑडिशन के लिए गई थी और लकीली वो उसके लिए सेलेक्ट भी हो गई थी। उन्होंने बताया कि ऑडिशन के बाद उन्हें पेशकश हुई फिल्म में काम करने की और उसके बाद उन्होंने अपनी वालदा को घर आके बताया कि अब वो फिल्मों में काम करने जा रही हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने फिर फिल्म का मुआहदा कर लिया और उसके बाद उनको किसी चीज़ का इल्म नहीं था, लेकिन कास्ट करने वाले जो लोग थे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे और उनके साथ किसी किस्म का कोई धोखा नहीं हुआ। उन्होंने कहा लकीली फिल्म भी सुपर हिट रही और उसके बाद उनका नाम जो है वो इंडस्ट्री में काफ़ी बन गया और फिर उसके बाद अदाकारी में उनका करियर शुरू हो गया। उन्होंने कहा कि जैसे ही अदाकारी में उनका करियर बना, साथ ही उन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी को छोड़ दिया, अपनी तालीम को खैराबाद कह दिया और अपनी तालीम को मुकम्मल नहीं किया। उन्होंने कहा कि अदाकारी में आने के बाद वो पैसे कमाने लग गई और इसलिए उन्होंने यूनिवर्सिटी की तालीम जो है वो मुकम्मल करना ज़रूरी नहीं समझी। एक सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि बचपन की यादें ज़्यादा खुशगवार नहीं हैं, बल्कि ये कहना सही होगा कि बचपन बहुत ही भयानक गुजरा। उन्होंने कहा कि उन्हें अपने कज़न्स के साथ कुछ खेलना कूदना बचपन में याद है, लेकिन बाकी और वो कुछ भी याद नहीं रखना चाहती जो उनकी ज़िंदगी में बहुत ही बुरा गुजरा। उन्होंने कहा कि वो इसलिए याद नहीं रखना चाहती क्योंकि उनकी बचपन की यादें बहुत ही बुरी हैं। उन्होंने इतराफ़ किया कि बचपन बुरा गुजरने की वजह से उनके अंदर जो है वो एतमाद आया। लोग बड़े हैरान हुए कि बुरा बचपन गुजरने से आपके अंदर एतमाद कैसे आया, तो उन्होंने कहा कि मुश्किल हालात से उन्होंने लड़ना सीखा, मुसीबतों के बावजूद मुस्कुराना और आगे बढ़ना सीखा। उन्होंने कहा कि भयानक बचपन गुजरने की वजह से आज वो पुरएतमाद हैं, कामयाब हैं, मुस्कुराती दिखाई देती हैं और उनके हर वक्त हंसने का सबब उनका मुश्किल वक्त में जो है वो आगे बढ़ने का जो अज़्म है वो उस बचपन की वजह से ही ये सब चीज़ें क्वालिटीज़ उनके अंदर आई। उन्होंने बताया कि उनका बचपन
اتنا برا گزرا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے جب ان سے پوچھا گیا کہ تفصیلات بتائیں کہ کیا تفصیلات ہیں، کیسے برا گزرا، تو انہوں نے یہ نہیں بتایا، بلکہ بس انہوں نے اتنا بتایا کہ ان کا بچپن اس لیے بہت برا گزرا کیونکہ بچپن ہی میں ان کے والدین کا طلاق ہو گیا تھا، اور ان کی والدہ نے ان کی پرورش کی، اور وہ اکیلی ساری زندگی انہوں نے گزاری، اور اکیلی ہی والدہ نے ان کی پرورش کی، اور اپنے گھر کو چلانے کی خاطر انہوں نے یونیورسٹی سے بریک لے کر کریئر شروع کر دیا، اور چھوٹی عمر میں ہی انہوں نے کمانا شروع کر دیا۔ تو یہ سب باتیں انہوں نے کہی ہیں، اور اس طرح سے جو لوگ اکثر کہتے ہیں نا کہ ہانیہ عامر ہر وقت ہر حالات میں بس ہنستی رہتی ہیں، کیوں ہنستی رہتی ہیں، کیا ریزن ہے، تو آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ بعض دفعہ بہت مسکراتے چہروں کے پیچھے بڑے گہرے درد چھپے ہوتے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں جناب زارا نعیم ڈار کی۔ یہ ایک پاکستانی جو ہیں وہ خاتون ہیں، ماڈل ہیں، اور ان کی کوالٹی یہ ہے کہ جناب انہوں نے 2020 میں ایسوسیشن آف چارٹرڈ سرٹیفائیڈ اکاؤنٹس یعنی کہ ACCA جو ہے وہ کمپلیٹ کیا تھا۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کی بیٹی تھیں، اور کہا جاتا تھا کہ جناب انہوں نے بڑا ہی اسکالرشپ لیا، بڑی جسے کہتے ہیں نا پاکستان کی ایک پڑھنے لکھنے والی لڑکی۔ اچانک سے بھارت کے میڈیا پر یہ خبر پھیلنے لگی کہ جناب یہ جو لڑکی ہے جس کا نام زارا نعیم ڈار بتایا جا رہا ہے، جو کہ پاکستانی ہے، اس نے اچانک سے اپنی تعلیم کو چھوڑ کر اس نے فحش فلموں کے اندر کام کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد یہ خبر ہر طرف جو ہے وہ گولی کی سپیڈ سے بھی تیز پھیلنا شروع ہو گئی، اور ہر طرف لوگ یہ جاننے لگے کہ جناب آخر ایسا کیا ہو گیا کہ زارا نعیم ڈار کو جو ہے وہ اپنی پڑھائی کو چھوڑ کر فحش فلموں میں کام کرنا پڑا۔ سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ یہ جو آپ کو لڑکی نظر آ رہی ہے، ان کا نام پاکستانی یہ خاتون ہے، ان کا نام ہے جی زارا نعیم ڈار۔ 2020 میں انہوں نے ACCA کے فائنینشیل رپورٹنگ میں دنیا بھر میں سب سے زیادہ نمبرز حاصل کر کے شہرت حاصل کی تھی، اور اسی وجہ سے پوری دنیا میں ان کی شہرت جو ہے وہ پھیل گئی تھی۔ لیکن انڈیا کے اندر جب یہ خبر پھیلی کہ انہوں نے فحش فلموں میں کام کرنا شروع کیا ہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ دراصل یہ ایک لڑکی نہیں بلکہ یہ 2 لڑکیاں ہیں۔ پاکستانی جو لڑکی ہے اس کا نام ہے زارا نعیم ڈار، جبکہ دوسری لڑکی جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس کا نام ہے جی زارا ڈار۔ تو دراصل یہ 2 الگ الگ لڑکیاں ہیں، اور اب لوگ جاننا چاہیں گے کہ پھر یہ جو دوسری زارا ڈار ہے کیا یہ وہ والی نہیں ہے، تو میں آپ کو کہوں جی وہ نہیں ہے، یہ الگ الگ ہے۔ مگر اب لوگ جاننا چاہتے تھے کہ اگر اس کا نام زارا ڈار ہے تو یہ بھی پاکستانی۔ تو آپ کو بتا دوں کہ یہ جو لڑکی ہے دوسری زارا ڈار جس نے فحش فلموں میں کام کرنا شروع کیا ہے، اس نے اب آ کر یہ بات کلیئر کی ہے کہ وہ پاکستانی نہیں ہے، بلکہ الٹا اس نے بھارت کے اوپر الزام لگا دیا ہے کہ وہ بھارتی ہے، اور مشرق وسطیٰ اور اس کے علاوہ یورپ سے اس کی جو نسل ہے وہ جا کر ملتی ہے۔ اب اس نے کیا کہا ہے اور یہ لڑکی کون حقیقت میں نکلی ہے، اور بھارت جو اس لڑکی کو پاکستانی ثابت کرنے پہ تلا ہوا تھا، اس کی تفصیلات بھی سن لیں۔ اب یہ جو لڑکی ہے دراصل حقیقت یہ ہے کہ اس نے بھی اپنی تعلیم چھوڑی ہے۔ یہ بیسیکلی امریکہ کے اندر ڈاکٹریٹ کی تعلیم جو ہے وہ ادھوری چھوڑ کر ماڈلنگ کرنا چل پڑ نکلی، اور ماڈلنگ کے چکر میں اس کو کسی نے کہا کہ اگر تمہیں زیادہ پیسہ کمانا ہے تو تمہیں فحش فلموں کے اندر کام کرنا پڑے گا۔ اس نے فحش فلموں میں کام کرنا شروع کیا، اور وہاں سے اس نے لاکھوں ڈالرز کما کے شارٹ کٹ کے ذریعے پیسے کمانا شروع کر دیے۔ لیکن ساتھ ہی یہ جو لڑکی ہے کیونکہ دونوں کے ناموں کے اندر مماثلت ہے، دیٹس وائی لوگوں نے سوشل میڈیا پر اس کو وائرل کرنا شروع کر دیا، اور زارا نعیم ڈار کی مماثلت کی وجہ سے لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ وہ لڑکی ہے۔ اور اب اس نے جو ہے یہ وضاحت کی ہے کہ اس کا تعلق پاکستان سے نہیں ہے، اور برائے مہربانی اس کو پاکستان کے ساتھ نہ جوڑا جائے، اور اس نے مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ یعنی ایکس کے اوپر بھی اپنی وضاحت دی ہے، جس میں اس نے صاف طور پہ کہا ہے کہ پاکستان سے البتہ اس کا کوئی لینا دینا نہیں، لیکن بھارت سے اس کا لینا دینا ضرور ہے۔ اس نے بتایا کہ وہ امریکہ میں پیدا ہوئی تھی اور اس کی پرورش بھی وہیں پہ ہوئی تھی، اس کے آباء و اجداد بھی مختلف نسلوں سے ہیں۔ اس نے کہا کہ اس کی نسلوں کا تعلق ایران سے ہے، یورپ سے ہے، مشرق وسطیٰ سے اور بھارت سے ہے، لیکن پاکستان کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور اس نے کہا کہ میرا نام لے کر جو ہے وہ دوسری والی جو زارا نعیم ڈار ہے اس کا نام لے کر غلط چیزوں کو پھیلانا بند کریں۔ بہرحال آپ کو بتا دوں کہ اس نے 10 لاکھ امریکی ڈالرز اب تک فحش فلموں سے کما لیے ہیں، اور انفارچونیٹلی لوگوں کو اب اس طرح کے سبق دینا کہ پڑھائیاں چھوڑ کر لوگ اس کام پہ چل نکلیں، وہ تو آپ کو ویسے ہی نظر آ رہا ہے آج کل ہمارے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے۔ بہرحال یہ دونوں خبریں میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں، باری ہے جی آپ لوگوں کے آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ کیا آپ بھی اس کو دوسری والی پاکستانی لڑکی سمجھ رہے تھے؟ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے دونوں چینلز کو سبسکرائب کر لیں، زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس، دونوں چینلز کو۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بان۔